वेलकम बैक, ब्रेक से वापस आ गए हैं तो और भी लोगों से बातें करते हैं। सलाम अलैकुम। वालेकुम सलाम। आपका नाम? उम्मे हानी। उम्मे हानी क्या करती हूँ? मैं स्टडी करती हूँ। क्या पढ़ती हूँ? फर्स्ट ईयर में। ओके, फर्स्ट ईयर में। फेवरेट सब्जेक्ट कौन सा है? केमिस्ट्री। और बुरा कौन सा लगता है? केमिस्ट्री। साइंस में बहुत वो बुरी लगती है। चलो जी, सवाल करें आपसे। मुझे बताओ, मर्द अपने लेफ्ट हैंड पर, खवातीन अपने राइट हैंड पर घड़ी क्यों पहनती हैं? इसके पीछे क्या रीज़न है? वो टाइम देखने के लिए। क्लैपिंग करो अपने लिए। जी बिल्कुल, टाइम देखने के लिए पहनती हैं घड़ी। रीज़न तो टाइम देखना है। क्या शेयर करोगे? अच्छा से सुनाना। तू जो मुझे आ मिला, सपने हुए सर फिरे, हाथों में आते नहीं, उड़ते हैं लम्हे मेरे, मेरी हंसी तुझसे, मेरी खुशी तुझसे, तुझे खबर क्या बेकदर, जिस दिन तुझको ना देखूं पागल पागल फिरती हूँ, कौन तुझे यूं प्यार करेगा जैसे मैं करती हूँ। थैंक यू। वाओ, वेरी नाइस जी। लाहौर न्यूज़ की तरफ से आपके लिए गिफ्ट। किसके लिए गाया? मैंने अपनी किसी के लिए। अच्छा ठीक है जी, बड़ी अच्छी आवाज़ थी इसकी और जवाब भी उसने सवाल का बिल्कुल सही दिया। बहुत अच्छा सवाल था, किसी और से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपका नाम? आमना। आपका नाम? डू, नाम बताओ। नाम बताओ। इब्राहिम। ओके, सामने देखो अब दोबारा। आप क्या करती हैं? हाउसवाइफ हूँ। ओके, कौन सी क्लास में हो? पीजीविंग। ओके चलो सवाल करते हैं, ठीक है? मुझे बताएं, एक पाइप का एक पीस काटने में एक मिनट लगता है, तो उसके 10 पीस करने में कितना टाइम लगेगा? एक पीस काटने में एक मिनट, 10 पीस करने में कितने मिनट? एक मिनट। हाँ जी, अलग जवाब। क्या सुनाओगी? 10 मिनट। क्या सुनाओगी? अकवाले ज़ीनी। अब बच्चा पोइम सुनाएगा। अपने बाद माइक इसको दे दे। ठीक है। मैं अकबाल ज़री शेयर करना चाहती हूँ। हज़रत अली का कॉल है, ज़िल्लत उठाने से बेहतर है कि तकलीफ़ उठाओ। और एक और मैंने पढ़ा था, डिफ़िकल्ट रोड्स लीड टू ब्यूटीफुल डेस्टिनेशंस, तो मुश्किल रास्ते ही आपको आसानी की तरफ लेके जाते हैं। अहमद आ जाओ, कम हियर। आप पोइम सुनाओ अच्छी सी इनको, इधर देख के पोइम सुनाओ। लकड़ी की काठी, लकड़ी की काठी गाड़ी यारा, गोरे के नाम पे तुम्हारा दारा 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 दारा। ये क्या हुआ? कोई हाल नहीं है। लाहौर न्यूज़ की तरफ से आपके ये गिव, ये लो। ठीक है चलो। अल्लाह, शरारती बच्चा, तौबा तौबा। ये तो बड़े अच्छा है, इसमें जो एक बड़े शेर बन कर, घोड़ा अपना अरबी है, देखो कितनी चर्बी है, डगमग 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 डगमग, अलग लाइन। सामने काम? वालेकुम सलाम। नाम? मोहम्मद आसिम। क्या करते हो? मैं पढ़ता हूँ। क्या पढ़ते हो? एफए। चलो मुझे बताओ कि वो कौन सा मुल्क है जहाँ पे दुनिया का सबसे बड़ा डैम है, कि उसका एक डैम इतनी बिजली पैदा करता है जितनी पूरे पाकिस्तान को जरूरत है? अच्छा चलता हूँ दुआओं में याद रखना, मेरे जिक्र का तू दो जुबां पे सवाद रखना, चन्ना मेरे या मेरे या, चन्ना मेरे या मेरे, चन्ना मेरे या बेलिया। वाओ, वेरी नाइस। लाहौर न्यूज़ की तरफ से आपके लिए गया। जी बहुत ही फजूल था इंटरव्यू, ना कोई अच्छा गाना सुना, ना कोई अच्छी बात सुनी, किसी और से बात करें। अस्सलाम वालेकुम। नाम?
Amna. सवाल करते हैं आपसे, ठीक है? एक पाइप है, उसका एक पीस करने में एक मिनट लग रहा है, 10 पीस करने में कितना टाइम लगेगा? 10 मिनट. गलत जवाब. एक पीस कटने में एक मिनट लग रहा है और 10 पीस कटने में 10 मिनट्स लगेंगे. क्या सुनाओगे? मैं आपको रेसिपी बता देती हूँ. हमें स्प्रिंग रोल बनाने के लिए बंद गोभी की ज़रूरत होती है, गाजर चाहिए छोटी सी, और उसमें उसको फ्राई कर लें इन ऑयल में, ब्रेक पेपर डाल लें उसमें और सॉल्ट डाल लें, और चिकन को बॉईल कर लें और उसे पट्टी से रोल कर लें. आप इसको फ्रीज भी कर सकते हैं और फ्राई करके भी खा सकते हैं, बहुत टेस्टी होगा. वेरी नाइस, अच्छी लग रही हो, ड्रेस अच्छा लग रहा है. लाहौर न्यूज़ की तरफ से आपके लिए. वेलकम जी. बड़ी इनोसेंट सी, क्यूट सी लड़की थी हमारे साथ, और बस मज़ा है, अच्छी सी रेसिपी बताई उसने. खा जाएं, किसी और से बात करते हैं. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. नाम? महक परवेज. महक क्या करती? मैं फिजिक्स की स्टूडेंट. क्या पसंद है तुम्हें? मुझे ट्रैवलिंग पसंद. आगे आ जाओ. कहाँ कहाँ गई हो अब तक? अब तक तो लाहौर की ट्रैवलिंग ज़्यादातर की. वही तुम्हें ट्रैवलिंग पसंद है? इस्लामाबाद टूर वगैरह की. कहाँ कहाँ जाने का शौक है? मुझे ऐसे पाकिस्तान में रहने का मुझे शौक है. कोई मुल्क है जिसको घूमने के लिए देखना चाहती हो? लंदन. अच्छा लंदन, वाई लंदन? वाई नॉट स्विट्जरलैंड? आई डोंट नो, जस्ट लंदन. अच्छा, यस. चलो, हो सकता है कोई तुम्हारी लंदन से फ्यूचर में स्टोरी बिल्ड हो जाए. इंशाल्लाह. चलो जी, ओके. सवाल करते हैं, ठीक है? ओके. मुझे बताओ, ट्विटर यूज़ करती हो? नो. कभी देखा है ट्विटर? यूज़ करने का क्रेज नहीं हुआ कभी. कभी देखा है ट्विटर? ट्विटर देखा है. उसके बताए, एक बर्ड बना होता है छोटा सा, उस बर्ड किस बर्ड के ऊपर बना हुआ है? उसका कौन, क्या नाम है उस बर्ड का जिसकी वजह से वो बर्ड बनाया गया? एल्से. सुनाएंगे? ब्यूटी टिप शेयर करूँगी. टोमेटो जो होता है, अगर उसके ऊपर ब्राउन शुगर ऐड करके उसको स्किन पर रब किया जाए तो इससे स्किन जो है वो नीट होती है और मार्क वगैरह जो होते हैं वो रिमूव हो जाते हैं. वेरी नाइस. लाहौर न्यूज़ की तरफ से आपके लिए. वेलकम जी. ब्राउन शुगर का इन्होंने बताया, ब्राउन शुगर का मैनी और पेडिक्योर बहुत अच्छा होता है. व्हेन एवर आई यूज़ टू गो टू सैलॉन, मैं हमेशा ब्राउन शुगर का जो है वो करवाना पसंद करती हूँ. तो मैनी पेडी, तो इन्होंने अच्छी आपको टिप बताई है. ब्राउन शुगर को अगर आप ऑलिव ऑयल जो होता है उसमें डिप करके रखें और देन उसको अपने हाथों पाँवों पर रब करें तो इतने फ्लॉलेस, चमकदार और नरम नरम से हो जाएंगे. ज़रूर ट्राई करना. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. नाम? नादिया लियास. हसान मुनीर. आयशा मनीर. यार आप लोगों को देख के लग रहा है मैं स्विट्जरलैंड में हूँ. तीनों ने इतना कुछ क्यों पहना हुआ, इतनी सर्दी कब हुई? ओए होए, लेट मी चेक. ऊपर मुंह करें, हाई नेक द शर्ट. नहीं, हाई नेक है ये शर्ट. शर्ट द स्वेटर एंड द जैकेट आप दिखाएं. येलो स्वेटर, उसके नीचे एक और स्वेटर. नहीं नहीं, ग्रीन स्वेटर, येलो स्वेटर, रेड. माशाल्लाह, बहुत प्यार करती हैं आप. बहुत ज़्यादा लग रहा है, ओवर प्रोटेक्टिव है ना? नहीं, हम लोग एक्चुअली सुबह से निकले हुए हैं और अभी तक हम घर नहीं गए हैं, आज आउटिंग डे था हमारा. आपका तो ठीक है, एक सिंगल स्वेटर है, सही है. इन्होंने इतना कुछ पहना हुआ है? जी बिल्कुल, अब रात के वक्त के लिए तैयारी करके निकले. अच्छा, नहीं वो कुछ होता है ना, माएँ ज़्यादा अपने बच्चों के लिए त्याग करती है ना, तो सब कुछ बना देती है कि बच्चों को ठंडा लग जाए. आज हमारा रात को देर तक बाहर आउटिंग का प्रोग्राम है तो सर्दी से बचने के. ओके, गर्मी तो नहीं लग रही? नहीं. पक्का? पक्का. बट ऑल ऑफ यू लुकिंग अमेजिंग. चले, बहुत अच्छे कपड़े बनाए हमने माशाल्लाह. सवाल करूँ? जी. चलो सवाल करती हूँ. मुझे बताओ, लड़के अपने लेफ्ट हैंड में और लड़कियाँ राइट हैंड पे घड़ी क्यों पहनती हैं? सवाल का जवाब तो मुझे भी नहीं मालूम है कि आवाज नहीं. क्या सुनाएंगी? रेसिपी सुना दी. आप क्या सुनाएंगी? वाइन शेर सॉन्ग. अपने बाद माइक आगे करती जाइएगा, ठीक है? अच्छा, बहुत बहुत इजी रेसिपी है चिकन टिक्का की. बहुत इजी, जिसमें इंग्रेडिएंट सबसे ज़्यादा कम डालें. चिकन लें,
اس کو لہسن، ادرک، نمک اور لال مرچ چاروں چیزوں کے ساتھ میرینیٹ کر دیں، اور پین میں تھوڑا سا ایک چمچ گھی لگا کر اس کے اندر رکھ دیں، اور 15 منٹ ہلکی آنچ پہ اس کو پکنے دیں. اس کے بعد ایک دہکتا ہوا کوئلہ اس کے اندر رکھ دیں 5 منٹس کے لیے، اور آپ کا چکن ٹکا گھر میں ریڈی ہے. تھینک یو. جی بچوں آپ شعر سنیں. عقابی روح جب بیدار ہوتی ہے جوانوں میں، تو نظر آتی ہے اسے اپنی منزل آسمانوں میں. نہیں تیرا نشے من کسرے سلطانی کے گنبد پر، تو شاہی ہے بسیرا کر پہاڑوں کی چٹانوں میں. شکریہ. Rain, rain, go away, come again another day. Little Johnny wants to play. Rain, rain, go away. کچی دوڑیاں دوڑیاں دوڑیوں میں سے مینو تو بان لے، پکی یاریوں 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 میں سے مینو تو بان لے. ویری نائس. لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گیٹ. یار بڑی سالڈ وائس ہے تمہاری، پورا مال لا دیا پکڑے، امیزنگ، مزہ آیا. بہت پیارے بچے تھے، اس کی وائس سن کے تو میں بھی ڈر گئی. ٹوفی کھا رہی تھی میرے منہ سے گر گئی. ہائے کیا کسی اور سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. نام؟ علیکہ پرویز. کیا کرتی ہو؟ آئی ایم اے اسٹوڈنٹ نرس. چلو جی، نرس ہو، اچھا بہیویئر ہے؟ آف کورس. کچھ کا نہیں بھی ہوتا نا، اسی جاتے ہیں اکثر. ایسا بھی ہوتا ہے، لیکن یہ ہے کہ پیشنٹ کے ساتھ جتنا پولائٹ بیہیویئر ہمارا ہوگا نا. ہوتی ہیں آپ؟ اسٹل آئی ایم ان لیڈی ولنگٹن ہوسٹ. اوکے، سوال کرتے ہیں، ٹھیک ہے. باربی کا آپ کو بتا ہوگا، باربی ڈال. یا اس کا ریئل نیم کیا ہے؟ کیونکہ باربی از اے نک نیم، اس کا جو ریئل نیم ہے وہ کسی کو بھی نہیں آتا. اور مجھے بھی نہیں آتا. تمہیں کیوں نہیں آتا؟ تم تو پڑھی لکھی ہو، بچے تو چلو نلائک ہوتے ہیں، چھوٹے چھوٹے ہوتے ہیں. ڈاکٹر ہو، نرس ہو. ہاں وہ تو ہے نا، لیکن میڈیکل سے ریلیٹیڈ ہے اس لیے نہیں پتا. میڈیکل میں تو میرے خیال سے زیادہ پتا ہونا چاہیے نا، اس کو دیکھ دیکھ کے. آپ لوگوں کو بڑا سکھاتے ہیں، اسٹیچوز وغیرہ کو دیکھ کے سکھاتے ہیں نا. جی بالکل. چلو جی، نہیں آتا پھر؟ نہیں. میڈیکل سے ریلیٹڈ سوال کروں؟ ہاں کریں. اوکے مجھے بتاؤ، ہیومن باڈی کا سب سے بڑا آرگن کون سا ہے؟ ہیومن باڈی کا سب سے بڑا اس کا ہاں چیٹنگ اسکن بھی ہے، وہ انہوں نے بتا دیا ہے. چلو میں ایک اور سوال کرتی ہوں. مرد اور عورت میں سے کس کے منہ میں 38 دانت ہوتے ہیں؟ یو ہیو اونلی ون آپشن، سوچ سمجھ کے جواب دینا ہے، نو چیٹنگ. مرد کے. مرد کے، غلط جواب. کیا سنا ہوگی؟ مجھے لگا شاید مرد بڑا ہوتا ہے اس وجہ سے. کوئی بات نہیں، کیا سنا؟ میں یہ ضرور بتانا چاہوں گی کہ فرسٹ آف آل جو ہینڈ واشنگ ہے نا، وہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. ہمارے جو ہے بفور ایٹنگ اینی تھنگ ہم لوگ کو ہینڈ واش ضرور کرنا چاہیے. اینڈ دا سیکنڈ تھنگ وچ از ویری امپورٹنٹ، دا بریسٹ فیڈنگ، میں اس کو پروموٹ ضرور کرنا چاہوں گی. کیوں؟ کیونکہ ہمارے یہاں کیا ہوتا ہے کہ موسٹلی ویمنس اپنے فیگر کے ریلیٹڈ جو ہوتی ہیں نا، بہت ہی وریڈ ہوتی ہیں کہ ہمارا فیگر خراب ہو جائے گا. تو بریسٹ فیڈنگ جو ہے نا، اس کو ضرور جو ہے وہ ہمیں اس پہ میں ایک کہوں گی کہ فوکس کیا کریں، اور ضرور بریسٹ فیڈنگ دیا کریں فار دا 6 منتھس. نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گئے. کسی اور سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ کرن. کرن کیا کرتے ہو؟ آئی ایم اے میڈیکل اسٹوڈنٹ. نائس جیکٹ. تھینک یو. کہاں سے لیا؟ یہ مجھے من پتہ ماما لائی تھی. اوکے نائس. ماما بڑے ٹرینڈی کپڑے لے کے آتی ہیں. چلو سوال کریے. جی کریں. مجھے بتائیں کہ ہیومن باڈی، کیونکہ آپ میڈیکل کی ہیں تو میں آپ کو بتا دوں، ہیومن باڈی کا وہ کون سا حصہ ہے جو پیدا ہونے کے بعد کبھی گرو نہیں کرتا؟ لائک آپ چھوٹے سے پیدا ہوتے ہو، اتنے بڑے ہو جاتے ہو، مگر ایک چیز ہے جو کبھی بڑی نہیں ہوتی، وہ کیا ہے؟ میرا تو سب کچھ ہی بڑھ گیا، مجھے نہیں پتا. نہیں نہیں بڑھا. ایک چیز ہے جو نہیں بڑھی. سب کچھ بڑھا ہو گیا. نہیں یہ تو مجھے بھی نہیں پتا. نہیں آئی. چلو میں کوشچن چینج کر دیتی ہوں، ٹھیک ہے؟ ہاں پر میڈیکل سے ریلیٹڈ کروں. میڈیکل سے ریلیٹڈ کروں. ہماری باڈی میں دو کڈنیز ہوتی ہیں. جی. ایک لیفٹ ہوتی ہے، ایک رائٹ ہوتی ہے. تھوڑی سی اوپر کون سی ہوتی ہے؟ لیفٹ والی. رائٹ. کلیپنگ کرو. اب میں تمہارے لوگ منگاؤں کلیپنگ کرنے کے لیے. کیا سنا ہوگی؟ میں تینوں سمجھاواں کی نہ تیرے باجو لگ دا جی، تو کی جانے پیار میرا میں کروں انتظار. لا
لاہور نیوز کی طرف سے تمہارے لیے گفٹ. ٹھیک ہے, ویلکم. جی کیا کہیں, کیا سنیں گے آپ میرے منہ سے, سب سمجھ آ گئی آپ کو, کسی اور سے بات کر رہے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کرتی ہو؟ میں اسٹوڈنٹ ہوں میڈیکل. اسٹوڈنٹ ہو, اوکے, میڈیکل کی. جی اوکے. کس چیز کے ڈاکٹر بننا چاہتی ہو؟ میں ہارٹ کی. ارے ہارٹ کی ڈاکٹر بننا چاہتی ہیں, چلے جی سوال کرتے ہیں. ٹھیک ہے جی, مجھے بتاؤ ایک ملک ہے جو ایک شہر بھی ہے اور ایک ملک بھی ہے, وہ چھوٹا سا ہے, وہ کون سا ہے؟ نہیں پتا. اوکے کیا سناؤ گے؟ گانا سناؤ یا شعر سناؤ؟ دونوں سنا. اچھا میرا فیوریٹ ہے یہ. رکھتے ہیں جو اوروں کے لیے پیار کا جذبہ, رکھتے ہیں جو اوروں کے لیے پیار کا جذبہ, وہ لوگ کبھی ٹوٹ کر بکھرا نہیں کرتے. ابھی نہ جاؤ چھوڑ کے کہ دل ابھی بھرا نہیں, ابھی ابھی تو آئے ہو بہار بن کے چھائے ہو, ہوا ذرا مہک تو لے یہ دل ذرا بہک تو لے. تھینک یو, گڈ نائس. خود سے کہاں سے لیا؟ انارکلی سے. میرے نے گفٹ کیا تھا مجھے. دیٹس نائس. لاہور نیوز کی طرف سے یو کے لیے گفٹ. تھینک یو. بہت کیوٹ سی لڑکی تھی, انوسینٹ سی, اچھا سا گانا سنایا, شعر سنایا. ٹائم ہو گیا ہے ایک بریک کا, سو لیٹس ہیو اے بریک.